बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, इस वक्त एक बड़ा मशहूर मामला चल रहा है, वो है शीशे के कमरे का। कि एक शीशे का कमरा जो है वो तैयार किया जा रहा है और ये शीशे का कमरा अडियाला जेल के अंदर तैयार किया जा रहा है। इसकी वजह क्या है ये आप लोगों के सामने रखूँगी। इसके अलावा पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर ये है कि एक तो पेट्रोल की कीमत नीचे आने वाली है और दूसरी अच्छी खबर ये है कि पाकिस्तान के अंदर डॉलर बहुत ज़्यादा सस्ता हो रहा है, 50 रुपये से भी ज़्यादा नीचे चला गया है। ये हमारे लिए बहुत अच्छी खबर है। कुछ और भी अच्छी खबरें हैं जिन्हें हमारे मीडिया के अंदर डिस्कस नहीं किया जा रहा, मगर हर एक आम पाकिस्तानी, हर एक आम मुसलमान इसके ऊपर खुश है। वो है मामला इसराइल और फ़लस्तीन का, जिसके अंदर हमास की तरफ से ऑपरेशन तूफ़ानुल अक्सा शुरू किया गया है और सुबह सवेरे जो रॉकेट बम्बारमेंट उन्होंने की है उसके बाद हर मुसलमान जो है इसके ऊपर शुक्र बजा ला रहा है और खुदा से फ़लस्तीनियों की मदद के लिए दुआएं कर रहा है। अब आ जाते इस मामले के ऊपर कि शीशे का कमरा अडियाला जेल के अंदर क्यों तैयार हो रहा है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इमरान खान साहब को तोड़ने की जितनी कोशिशें हो रही हैं, जो कुछ भी किया जा सकता था वो सब कुछ करके देख लिया है। जो भी एक हद के अंदर टॉर्चर था फिज़िकली या मेंटली, उसके बावजूद भी इमरान खान साहब अब जब अपने वकला से मिलते हैं या उन्होंने अपनी बहनों से मुलाकात की है तो उसके बाद वो पहले की तरह हशाश बशाश नज़र आते हैं। गो के उन्हें मुश्किलात हैं जिसका जिक्र होता भी रहता है और हम सब जानते हैं कि खान साहब की ना तो पढ़ने के लिए किताबें हैं, ना तो उनके लिए कोई बेहतर इंतज़ाम है, ना कोई मुशक्क़ती है और क्लास सी का भी बदतरीन दर्जा है जिसके अंदर इमरान खान साहब को इस वक्त रखा गया है। और जो उनकी शबाहत नज़र आ रही है उसके मुताबिक, उनकी बहनों के मुताबिक, इमरान खान साहब की आंखों के इर्द गिर्द स्याह हल्के बहुत ज़्यादा पड़ गए हैं। अब मामला ये है कि शीशे का कमरा क्यों तैयार किया जा रहा है। जैसे जैसे इमरान खान साहब की मकबूलियत बढ़ रही है वैसे वैसे परेशानी किसी दूसरी तरफ बढ़ रही है। अडियाला जेल में जो एक स्पेशल ख़ास किस्म का शीशे का कमरा तैयार किया जाना मकसूद है और जिसके बारे में प्लान बन रहा है, तकरीबन आप समझ लीजिए हतमी तौर पे वो प्लान बना लिया गया है। ऐसी सूरत में जो शीशे का कमरा है उसमें रोशनी के लिए एक बल्ब लगाया जाएगा और जो अतराफ़ होंगी उन तमाम में एक आदमी नज़र आएगा। इमरान खान साहब को उस शीशे के कमरे में बंद किया जाएगा जिसके चारों तरफ वो जहाँ भी देखेंगे उन्हें सिर्फ अपना ही चेहरा नज़र आएगा और एक रोशनी का बंदोबस्त होगा। और ये एक ऐसा शीशे का कमरा होगा जिसके बाहर से कोई आवाज़ नहीं जाएगी, अंदर से कोई आवाज़ बाहर नहीं आ सकेगी और इमरान खान साहब इस शीशे के कमरे से बाहर नहीं देख पाएंगे। सिर्फ उन्हें चारों दीवारों पर या छत पर सिर्फ अपना ही अक्स नज़र आएगा। इमरान खान साहब पहले भी किसी से बात नहीं कर पाते, मगर दूसरे इंसानों की आवाज़ें उनके कानों तक पहुंचती रहती हैं। गो कि वो उन्हें सोने नहीं देते, आराम नहीं करने देते, उसके बावजूद वो हर आम आदमी की आवाज़ सुन पाते हैं। मगर अभी इमरान खान साहब के लिए जो प्लान है शीशे के कमरे का, वो उनको मेंटली टॉर्चर करने के लिए है कि शायद ये वो हरबा हो जिससे इमरान खान साहब टूट सकें। कोई भी शख्स इतना मजबूत नहीं होता, चाहे वो कितना ही मजबूत क्यों ना हो जाए, मगर एक हद है और उम्र के जिस हिस्से में इस वक्त इमरान खान साहब हैं उसमें ये बदतरीन हद है इंतकाम की कि उनके लिए ये प्लान बनाया गया है जिसमें वो किसी को ना सुन सकेंगे ना उनको कोई सुन सकेगा। वो जहाँ बात करेंगे सिर्फ अपनी आवाज़ उन्हें आएगी, जिस तरफ देखेंगे सिर्फ अपना चेहरा, अपना आप वो देख सकेंगे और एक उनके लिए बल्ब का इंतज़ाम होगा जो 24 घंटे चलता रहेगा। और यही वो तरीक़ा है जिसके साथ इमरान खान साहब को ये प्लान हो रहा है कि फ़िज़िकली तो वो कमज़ोर होंगे, मेंटली उन्हें कमज़ोर करने के लिए या उनकी याददाश्त को कमज़ोर करने के लिए अब ये हरबा आजमाया जाएगा। दूसरी तरफ एक और संगीन मामला ये है, ये हम सब जानते हैं कि सदाकत अली अब्बासी जब घर पहुँचे तो कोई शख्स था जो वीडियो बना रहा था और उनकी जो घर की ख़वातीन हैं वो पर्दे में थी, नकाब किए हुए थे उन्होंने और अब्बासी साहब के जो टेलीफोन था, उनके पास मोबाइल फ़ोन था, उसकी मुसलसल लाइट ऑन थी और पीछे बैकग्राउंड में भी 2 आदमी देखे गए हैं जिसमें से एक शख्स वीडियो बना रहा था। मुझे इसका इल्म नहीं है कि वो 2 शख्स कौन थे जो मंजर आम पर आ गए। मुमकिन है उनके घर के मुलाजिम हों, लेकिन मुलाजिम अगर होते तो उनकी ख़वातीन कभी भी नकाब ना करती। इसमें एक और तशवीश की बात है। तशवीश की बात यह है कि कहा यह जा रहा है कि सदाकत अली अब्बासी के इंटरव्यू जिसको ऑन एयर नहीं जाने दिया गया, उसके अंदर जो 9 मई के सानहे के इल्ज़ामात थे वो बुशरा बीबी के ऊपर लगाए गए थे। जो इमरान खान साहब की अहलिया हैं बुशरा बीबी,
ان کے اوپر 9 مئی کے الزامات لگائے گئے تھے اور بہت ساری ایسی خطرناک باتیں تھیں، جس کے بعد ڈان نیوز کے اندر سے احتجاج آیا۔ اور اس میں ایک اور تشویشناک بات یہ ہے، ابھی تک کی میری معلومات کے مطابق جس اینکر نے صداقت علی عباسی کا پروگرام ریکارڈ کروایا تھا، انٹرویو لیا تھا، وہ ہیں عادل شاہ زیب۔ عادل شاہ زیب اس پروگرام کے ریکارڈ ہونے کے بعد سے آج تک وہ کسی کے ساتھ کانٹیکٹ میں نہیں ہیں، ان کے موبائل نمبرز اس وقت بند ہیں، اور خدا کرے وہ بخیر و عافیت ہوں، جہاں بھی ہوں، خدا ان کو اپنی امان میں رکھے، ہر شخص کو اللہ اپنی امان میں رکھے۔ مگر یہ بڑی تشویشناک بات ہے کہ عادل شاہ زیب ابھی تک کسی کے کانٹیکٹ میں نہیں ہے۔ یہ جب تک میں یہ ولاگ آپ لوگوں کے لیے ریکارڈ کر رہی ہوں، میری معلومات یہی ہیں۔ باقی خدا کرے کہ آئندہ چند سیکنڈز کے اندر ان کا رابطہ کسی نہ کسی ایک بہتر یا مصدقہ شخص تک ہو جائے تاکہ اس چیز کو کلیئر کیا جا سکے۔ اب آ جاتے ہیں پاکستان کی اکانومی کے اوپر۔ بڑی اچھی بات ہے، ڈالر سستا ہو رہا ہے، پاکستان کے لیے ریلیف کا موقع ملے گا، چیزیں کچھ بہتر ہو سکیں گی، سستی ہو سکیں گی، مہنگائی کے کچھ ریلیف ملے گا۔ اور دوسری بات یہ ایک اچھا فیصلہ تھا کہ جی اسمگلنگ کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے گا۔ جو غیر قانونی لین دین ہے پاکستان میں بہت زیادہ ہوتا ہے، اور اس کے آگے جو بند باندھنے کا فیصلہ ہوا اور بڑی حد تک اس کے اوپر کاوشیں شروع ہوئیں، تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ پاکستان کی اکانومی سٹیبل ہو رہی ہے۔ پاکستان کی جو کرنسی ہے وہ ڈی ویلیو پہلے کی طرح نہیں ہو رہی، وہ کچھ پاور پکڑ رہی ہے، کچھ ویلیو پکڑ رہی ہے ڈالر کے مقابلے میں۔ اب ایک چیز جو پرسنلی میں جس کے اوپر بات کرنا چاہ رہی ہوں وہ ہے آپریشن طوفان الاقصی۔ ایک ایسی چیز، ایک ایسا معاملہ جیسے ہونا چاہیے تھا، اور یہ سبق ہے ان تمام ممالک کے لیے جو طاقتور کے سامنے خود کو زیر کر دیتے ہیں۔ یہ سبق ہے ان تمام ممالک کے لیے انکلوڈنگ پاکستان۔ فلسطین جس کی بنیادیں تک ہلی ہوئی ہیں، جو کمزور ہے، جہاں پر ظلم جبر ہمیں نظر آتا ہے، جہاں پہ تشدد ہمیں نظر آتا ہے، جہاں پر مسلمانوں کو آزادی کے ساتھ اپنی عبادت نہیں کرنے دی جاتی، اور یہ سارا معاملہ مسجد الاقصی کے حوالے سے جو ہمارے دلوں کے قریب ہے، ہمارے لیے بڑا مقدس ہے۔ فلسطینیوں نے خود کو کمزور ہوتے ہوئے حماس کی طرف سے آج صبح سویرے فجر کے بعد جو 5000 کے قریب جو راکٹ فائر کیے گئے ہیں، اس سے تباہی مچا کر رکھ دی اسرائیل کے اندر، اور اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو یہ کہنے پر مجبور ہوئے ہیں کہ یہ کوئی کارروائی نہیں ہے، یہ کوئی آپریشن نہیں ہوا، بلکہ باقاعدہ اس وقت ہم حالت جنگ کے اندر ہیں۔ ابھی تک جو میری معلومات ہیں اس کے مطابق 250 سے زائد اموات ہو چکی ہیں، اور جو غزہ کی پٹی ہے اس پر جو اسرائیلی حملے ہوئے ہیں ان میں 200 کے قریب اموات ہوئی ہیں اور 160 کے قریب زخمی ہیں، اور جو حماس کی طرف سے اٹیک ہوئے ہیں اسرائیل کی طرف، اس کے اندر کم و بیش 70 سے 100 کے قریب ہلاکتیں ہیں، اور تقریباً 800 کے قریب جو ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں۔ 5000 سے زائد راکٹ فائر کیے گئے ہیں۔ جب ایک کمزور خدا کے نام پہ، سچا ہونے کے نام پہ اپنی پوری طاقت کو لڑا دیتا ہے تو خدا اس کا مددگار ہوتا ہے۔ فلسطین کے ساتھ پوری دنیا کے پوری جو مسلم امہ ہے اس کے دل دھڑکتے ہیں، اور فلسطین کے لیے دعائیں بہت سی ہیں کہ خدا کامیاب کرے۔ گو کہ فلسطین کمزور ہے، مگر بہت سارے ایسے اسلامک ممالک ہیں جو فلسطین کی حمایت کر رہے ہیں، بالکل اسی طرح جیسے اسرائیل کی حمایت میں فٹافٹ امریکہ سے جو بائیڈن صاحب کا پیغام آ گیا کہ ہم اسرائیل کی مکمل حمایت کرتے ہیں اور اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اسی طرح پوری مسلم امہ اس وقت فلسطین کے ساتھ کھڑی ہے، اور بہت سارے ایسے مسلمان ممالک ہیں جو خاموش طریقے سے فلسطین کے ساتھ اس معاملے میں ان کا ساتھ دے رہے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ مسجد اقصی جیسے میں نے پہلے کہا ہمارے دلوں سے بہت قریب ہے، اور مسجد اقصی کے لیے لڑ مر جانے کا عزم ہر مسلمان اپنے دل کے اندر رکھتا ہے۔ تو خدا فلسطینیوں کو کامیاب کرے، کیونکہ اس آپریشن کا، اس جنگ کو آپریشن طوفان الاقصی کا نام دیا گیا ہے، اور مسجد اقصی کے معاملے کو، مقبوضہ بیت المقدس کو سامنے رکھتے ہوئے اس آپریشن کا آغاز کیا ہے کہ بس اب بہت ہو گیا، اب کوئی جبر برداشت نہیں کیا جائے گا۔ تو خدا ان کا مددگار ہو۔ دعائیں تمام مسلمانوں کے اس وقت فلسطینیوں کے ساتھ ہیں۔ مجھے اجازت دیں، اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔